जय वकुआ से सर तकरीबन 1 किलोमीटर फासले पर JUI का शोहदाए गज़ा और दिफा वतन कॉन्फ्रेंस थी। क्या टारगेट यही था या पुलिस ने कुर्बानी दे दी? यकीन बस तलका तुचदल तराले नुमड़ी मड़ी डेर पर जो तो क्या इसी खुदकुश हमलावर ने बेल्ट बम इस्तेमाल किया? क्योंकि ऊपर वाला जो उसका धड़ था वो बिल्कुल सलामत है। कितना था, लेकिन काफ़ी मवाद था कि आप देखिए धमाका काफ़ी लोगों ने इर्द गिर्द सुना और उसके इम्पैक्ट्स भी पड़े, तो बहरहाल धमाका अच्छा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं एहसन अवान और आप देख रहे हैं आज डिजिटल। नाजरीन, आज मैं मौजूद हूं रिंग रोड पर और मेरे अकब में आपको वो जगह नज़र आ रही है जहां पर 11 मई को खुदकुश हमलावर ने पुलिस वैन को निशाना बनाया। इस अफसोसनाक वाक़ये में सब इंस्पेक्टर समेत 2 एहलकार शहीद और 3 पुलिस एहलकारों समेत 6 अफराद शदीद ज़ख्मी हुए थे। इस अफसोसनाक वाक़ये की तहकीकात कहाँ तक पहुँची, खुदकुश हमलावर कहाँ से आया, सहूलतकार कौन था, इस हवाले से हम SSP ऑपरेशन से खुसूसी गुफ्तगू करेंगे, तो हमारे साथ ही रहिए। जी नाज़रीन, उस वक्त मेरे साथ एक ऐनी शाहिद मौजूद है, आइन से बात करते हैं। स्तासुनुमदे सनाउल्ला तदल तसकार के सरमनो او बेगावी چې څه وخت دا धमाका وشوه هغلته روان وم چې ډزه مې واورېدل څه وخت چې धमाका وشوه دلته، نو ته موجود وې هغه ټایم تاسو ولیدل؟ او چې زه موجود وم هلته پولیس موبایل والا ولاړو، بس هغه ناکه لګېدلې وه، دنه تالاشي اخیسته، بس एकदम دی کې خودکش ځان پکې ځان یې شهید کړی، هغه مردار کړی ده، پولیسان یې شهیدان کړي. د هغې نه پس ته لکه ته چې دلته رالې نو مړي مړي ډېر پراته او جو اوچ خودکش په دې لاره راغلی و که نه؟ دا راله پته نشته چې په کومه راغلی. تا ولیدو چې څه وخت دلته پولیس سره ولاړ و، هغې سره تلاشي اخیسته؟ دا ما نه دی لیدلی. په धमाکې لکه چې څه ټایم धमाका وشو هغه ټایم تا ولیدو؟ او जी नाज़रीन, जैसे कि आपने इस ऐनी शाहिद की गुफ्तगू सुनी, इसका यही कहना था कि करीब इसका गोदाम है और वहाँ पे ये मुलाजिम है और यहाँ पे पुलिस मोबाइल खड़ी थी। मेरे अकब में आपको ये जगह नज़र आ रही है, यहाँ पर पुलिस ने नाका लगाया हुआ था और जैसे ही खुदकुश हमलावर यहाँ पे करीब पहुँचा और एकदम से ज़ोरदार धमाका हो गया था। जी नाज़रीन, मेरे अकब में आपको ये पुलिस मोबाइल नज़र आ रही है जिसे खुदकुश हमलावर ने टारगेट किया था। यहाँ पर सब इंस्पेक्टर लाइक ज़ादा ख़ान जो है वो फ्रंट सीट पर बैठे थे। जैसे ही खुदकुश हमलावर इनके करीब पहुँचा, उसने मशकूक जान के उसे आवाज़ दी और रोका। यहाँ पर उसे जैसे ही रोका, उससे पूछगछ की तो पीछे से यहाँ से एक सिपाही उतरा उसकी तलाशी लेने के लिए, जिसका नाम अलमज़ेब था। उसने इस मकाम पर खुदकुश हमलावर से तलाशी, जैसे ही वो आगे बढ़ा उससे मोबाइल और उसका शनाख्ती कार्ड उसका चेक करने के लिए, तो उसने ख़ुद को धमाके से उड़ा दिया था। इस बदकिस्मत पुलिस वैन में सब इंस्पेक्टर लाइक ज़ादा ख़ान और अलमज़ेब सिपाही शहीद हुए, जबकि 3 पुलिस एहलकार ज़ख्मी हुए। मैं आपको यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि जो शहीद सब इंस्पेक्टर लाइक ज़ादा ख़ान है, इनके वालिद भी कुछ साल कबल शहीद हुए थे और ये शहीद कोटे पर पुलिस में भर्ती हुए थे। और आज यानी 12 मई को शहीद लाइक ज़ादा ख़ान के वालिद की बरसी है और आज उनका जनाजा भी हुआ है। जी नाज़रीन, 11 मई को चमकनी के इलाके रिंग रोड पर खुदकुश हमलावर ने पुलिस वैन को निशाना बनाया। तफ्तीश कहाँ तक पहुँची, खुदकुश हमलावर का टारगेट क्या था, SSP ऑपरेशन पेशावर मसूद अहमद हमारे साथ मौजूद है, आइन से बात करते हैं। सर बहुत शुक्रिया। 11 मई की रात थी और एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें खुदकुश हमलावर ने पुलिस वैन के साथ खुद को उड़ाया। 2 एहलकार शहीद हुए। खुदकुश हमलावर का टारगेट क्या था, कहाँ से आया, अब तक तफ्तीश कहाँ पहुँची? देखिए, इसको बिल्कुल हम हर एंगल से देख रहे हैं कि वो आया किधर से, रिहाइश पजीर किधर था और तंजीम कौन सी थी, किस तंजीम से उसका ताल्लुक़ है, इस सारे उसको जो है ना, चूँकि CDD में FIR हो चुकी है तो CDD वाले प्रोब कर रहे हैं। लेकिन इनिशियल इन्फॉर्मेशन यही है कि चूँकि हमारी पुलिस मोबाइल वहाँ पर गश्त कर रही थी, तो और फिर उसके बाद वो चेकिंग शुरू हो गई। तो चेकिंग के दौरान ये एक मशकूक लड़का वहाँ पर मौजूद पाया और गुज़र रहा था और इसको रोका गया। और फिर जब इसकी तलाशी ली गई तो बिल्कुल उसने पहले तो कहा कि मैं बात नहीं कर सकता, लेकिन फिर बाद में जो है ना, जब उसका मोबाइल भी रिकवर हुआ, हर चीज़ हुई, तो वो पैनिक कर गया
چونکہ اس کی آلریڈی اس نے وہ پہنی ہوئی تھی جیکٹ تھی یا جو بھی مواد تھا، لیکن اس میں انٹرسٹنگلی جو ابھی فیکٹ آیا ہے کہ وہ جو اپر پورشن آف دا باڈی ہے نا، اس پر وہ جیکٹ یا وہ میٹیریل نہیں تھا، وہ لوور پارٹس کی طرف تھا، پاؤں پر بھی ہو سکتا ہے، بیک پر بھی، جو بھی. تو پھر اس نے اڑایا اور اسی دھماکے کے نتیجے میں ہمارے ایک آفیسر اور ایک جوان شہید ہوا، 2 زخمی ہیں اور ایک جو ہے نا راہگیر تھا وہ بھی زخمی ہوا. سر ہم نے ماضی میں دیکھا تھا 2010-2009 میں پشاور میں حالات بڑے بدامنی تھی، دھماکے ہوتے تھے، دہشت گرد تنظیموں کی جانب سے خودکش جیکٹ کے بجائے بیلٹ بم استعمال ہوتا تھا. تو کیا اسی خودکش حملہ آور نے بیلٹ بم استعمال کیا؟ کیونکہ اوپر والا جو اس کا دھڑ تھا وہ بالکل سلامت ہے اور نیچے سے وہ عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ خودکش حملہ آور اوپر سے وہ جب بلاسٹ ہوتے ہیں صرف اس کا سر اور پاؤں بچتے ہیں. کیا کہیں گے؟ جی بالکل، میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ اپر پورشن بالکل اس کا صحیح سلامت تھا، نیچے ابھی وہ بیلٹ تھی یا اس کا جو ہے نا کوئی میٹیریل تھا، وہ ابھی فردر انویسٹیگیشن سے جو ہے نا واضح ہو جائے گا. اور بہت ساری کویسچنز ہیں جو میں نے آپ سے کہا کہ کہاں ٹھہرا، کون اس کے فیسیلیٹیٹرز تھے، ٹارگٹ کون سا تھا، تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا فردر انویسٹیگیشن میں کلیئر ہو جائیں گی. جے وقوع سے سر تقریباً 1 کلومیٹر فاصلے پر JUI کا شہدائے غزہ و دفاع وطن کانفرنس تھی، کیا ٹارگٹ یہی تھا یا پولیس نے قربانی دے دی؟ میں ابھی اس کے نا قبل از وقت ہے جی کہ اس کا کیا تھا اور وہ کدھر جا رہا تھا یا اس کے کیا عزائم تھے. تو یہ چونکہ ان کی تنظیم سے یا ابھی تک کسی تنظیم نے وہ ایکنالج بھی نہیں کیا کہ کس سے تعلق تھا، لیکن انشاءاللہ جلد ہی ہر چیز واضح ہو جائے گی. تلاشی کے دوران سر کارڈ ملا تھا، جب اس نے کارڈ دیا تو ایک بلاسٹ ہو گیا، ایک چھوٹا سا حصہ ملا ہے کارڈ کا، تو کچھ شناخت ہو سکتی ہے کہ خودکش کا کہاں سے اتنا؟ جی ہاں، اس پر ابھی ورک کر رہے ہیں کہ یہ اصلی تھا یا وہ بنایا گیا تھا یا اس کا تعلق کون سے ایریا سے ہے، اس کی فیملی کا جو پورا وہ ہوتا ہے بایو ڈیٹا، وہ ہم اکٹھا کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. کتنے کلو مواد استعمال ہوا مجموعی طور پر؟ دیکھیں وہ کافی حد تک تھا اس میں، مطلب ایگزیکٹلی میں نہیں کہہ سکتا کہ کتنا تھا، لیکن کافی مواد تھا کہ آپ دیکھیں دھماکہ کافی لوگوں نے ارد گرد سنا اور اس کے امپیکٹس بھی پڑے، تو بہرحال دھماکہ اچھا تھا. جی ناظرین، آپ نے SSP آپریشن پشاور کی گفتگو سنی. ان کا یہی کہنا تھا کہ جو پشاور میں پولیس وین پر خودکش دھماکہ ہوا ہے اس کی تحقیقات جاری ہے اور بہت جلد اس بات کا تعین کر لیا جائے گا کہ خودکش حملہ آور کہاں سے آیا، سہولت کار کون تھا، کہاں پہ ٹھہرا اور اس کا تعلق کس جماعت سے تھا. اگلے پروگرام تک اجازت دیں اور دیکھتے رہیے جرم داستان.